अस्सलाम वालेकुम। 4TV खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके साथ सैयद अनवारुल्लाह गौरी। आगे बढ़ने से पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। फौज को असरी बनाने के लिए मौसर इक़दामात नागज़ीर। मिलिट्री इंजीनियरिंग कॉलेज के कॉन्वोकेशन से सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी का खिताब। नए तालीमी साल से सरकारी और अकामती स्कूल्स में असातिज़ा की जायदादों पर तकर्रुरात किए जाएंगे। वज़ीर तालीम का ऐलान। ₹100 करोड़ की लागत से ओवैसी कैंसर रिसर्च सेंटर का संगे बुनियाद। अकबरुद्दीन ओवैसी का हॉस्पिटल का दौरा, मुख्तलिफ वार्ड्स का मुआयना। आंध्र प्रदेश असेंबली में तीसरे दिन भी हंगामा आराई जारी। गिरफ्तारी के दौरान रुकने असेंबली रोजा बेहोश, ड्रामाई मनाजिर। धूलपेट चूने की भट्टी के पास गांजे का कारोबार करने वाला बीजेपी रुकने असेंबली का रिश्तेदार गिरफ्तार। और राशन के केरोसिन तेल के जखीरा अंदोजी में मुलविस शख्स गिरफ्तार। गैर कानूनी नूडल्स तैयार करने वाला पुलिस की गिरफ्त में। और अब खबरें तफसील से। सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी ने कहा है कि साइंस और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल मुल्क और अवाम की तरक्की के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल है। सिकंदराबाद में मिलिट्री इंजीनियरिंग कॉलेज के 88वें कॉन्वोकेशन से खिताब करते हुए कहा कि ये सदी साइंस और टेक्नोलॉजी की है। उन्होंने कहा कि फौज को असरी बनाने के लिए मौसर इक़दामात करने चाहिए। प्रणब मुखर्जी ने कहा कि नौजवान मिलिट्री इंजीनियर्स को फौज की ताकत को मुस्तहकम बनाने के लिए मुतहर्रिक हो जाना चाहिए। सदर जमहूरिया ने कहा कि दिफा के लिए इस्तेमाल होने वाले हथियार असरी होने चाहिए। समाज में मुश्किल हालात के वक्त फौजी टेक्नोलॉजी काफ़ी मददगार साबित हुई है। सदर जमहूरिया ने कहा कि मुल्क के मसाइल के हल के लिए भी नौजवानों को नए तजुर्बे करने चाहिए। इस मौके पर सदर जमहूरिया ने तुलबा में मेडल्स और असनाद भी तकसीम किए। रियासती गवर्नर ESL नरसिम्हन भी इस मौके पर मौजूद थे। नायब वजीर आला व वज़ीर तालीम कडियम श्रीहरी ने कहा है कि जल्द ही DSE के लिए एलामिया जारी किया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि साल 2016-17 के तालीमी साल से तमाम सरकारी और अकामती स्कूल्स में असातिज़ा की जायदादों पर तकर्रुरात किए जाएंगे। उन्होंने ये भी बताया कि KG ता PG मुफ्त तालीम स्कीम के तहत भी नए गुरुकुल स्कूल्स कायम किए जाएंगे। उन्होंने ये भी बताया कि बेहतर तालीम की फराहमी के मकसद से KG ता PG मुफ्त तालीम की पॉलिसी को क़तियत दी जाएगी। रियासती हुकूमत ने वरंगल और खम्मम कारपोरेशन में SC, ST, BC और खवातीन के वार्ड्स के आदाद शुमार जारी किए हैं। इस सिलसिले में अहकाम भी जारी कर दिए गए हैं। अहकाम के मुताबिक वरंगल कारपोरेशन में 58 वार्ड्स होंगे, जिसमें ST के लिए 2, SC के लिए 5 और BC के लिए 19 वार्ड्स मुख्तस किए गए हैं। उनमें से निस्फ वार्ड्स खवातीन के होंगे और खवातीन के लिए अलहदा 15 वार्ड्स और गैर महफूज 13 वार्ड्स होंगे। खम्मम में भी 50 वार्ड्स होंगे, जिनमें SC के लिए 2, ST के लिए 2, BC के लिए 17 और खवातीन के लिए 13 वार्ड्स मुख्तस किए गए हैं, जबकि 12 गैर महफूज वार्ड्स होंगे। वजीर कमर्शियल टैक्स T श्रीनिवास यादव ने कहा है कि अजीम तर बल्दिया हैदराबाद में 86 लाइब्रेरियों की तफसीली रिपोर्ट तैयार करने की हिदायत दी गई है। सेक्रेटरीट में GHMC और मुतालिका ओहदेदारों के साथ मुनक़िदा इजलास के बाद मीडिया से बात करते हुए श्रीनिवास यादव ने बताया कि GHMC को लाइब्रेरियों के बकाया जात फौरी अदा करने की हिदायत दी गई है। वजीर मौसूफ ने बताया कि गुज़िश्ता 30 ता 40 साल से लाइब्रेरियों को नज़रअंदाज कर दिया गया था, जिससे उनकी हालत खस्ता हो चुकी है। जुमला 46 लाइब्रेरियों के मिन जुमला 56 GHMC की इमारतों में काम कर रही हैं और इन लाइब्रेरियों को असरी बनाने और बुनियादी सहूलतों से आरास्ता करने के लिए रिपोर्ट तलब की गई है। नेशनल हेराल्ड मामले में सदर कांग्रेस सोनिया गांधी और नायब सदर राहुल गांधी के खिलाफ मुकदमे को सियासी साजिश करार देते हुए और रियासती हुकूमत की गलत पॉलिसियों पर हैदराबाद और रंगारेड्डी में कांग्रेस की तरफ से एहतजाजी रैलियां और धरने भी मुनज़्ज़म किए गए। नेकलेस रोड पर वाक़ इंदिरा गांधी के मुजस्समे के पास दिए गए धरने में सदर PCC उत्तम कुमार रेड्डी, अपोजिशन कायद जाना रेड्डी, साबिक़ वज़रा और सिटी सदर नागेंदर ने भी हिस्सा लिया।
उत्तम कुमार रेड्डी ने मरकज की बीजेपी हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि जमहूरी अंदाज में इस साजिश का मुकाबला किया जाएगा। बाद में वजीर आजम नरेंद्र मोदी, सुब्रमण्यम स्वामी और केसीआर के अलामती पुतले भी नजर आतिश किए गए। पुलिस ने एहतजाज के दौरान कांग्रेसी कायदीन और कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया। सदर पीसीसी उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि अजीम तर बल्दिया हैदराबाद के इंतखाबात में यूथ कांग्रेस कायदीन को भी टिकट दिया जाएगा। प्रकाशम हाल में यूथ कांग्रेस के इजलास से खिताब करते हुए उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि जीएचएमसी में पार्टी को मुस्तहकम करने के लिए यूथ कांग्रेस को आगे आना चाहिए। उन्होंने बताया कि पार्टी के दाखिली सर्वे के बाद यूथ कांग्रेस के मौजू उम्मीदवारों को टिकट दिया जाएगा। आंध्र प्रदेश असेंबली से मुअत्तल की गई वाईएसआरसीपी की लीडर रोजा के असेंबली में पार्टी दफ्तर पहुंचने के दौरान ड्रामाई मनाजिर देखे गए। मार्शल्स की तरफ से रोजा को जब रोकने की कोशिश की गई तो उनकी मार्शल्स और वहां मौजूद पुलिस मुलाजिमीन के साथ बहस व तकरार हो गई। इसी दौरान हुई धक्कमपेल में रोजा को गिरफ्तार किया गया, लेकिन वो कुछ ही देर में बेहोश भी हो गई। इसी दौरान वाईएस जगन मोहन रेड्डी भी मुकामे वाक़ये पर पहुंच गए। उन्होंने मार्शल्स और पुलिस के रवैये पर शदीद बरहमी का इजहार किया। बाद में रोजा को निम्स अस्पताल मुंतकिल किया गया। जगन मोहन रेड्डी ने निम्स पहुंचकर रोजा की इयादत की। बादअज़ा मीडिया से बात करते हुए जगन मोहन रेड्डी ने कहा कि अरकान की मुअत्तली के खिलाफ उनकी पार्टी अदालत से रुजू होगी। उन्होंने ये भी बताया कि रोजा को 9 दिन कबल ही दवाखाने में शरीक करवाया गया था और उनकी हालत ठीक नहीं थी। जगन ने कहा कि जब उनकी तबीयत ठीक नहीं थी तो पुलिस किस तरह से ऐसा बर्ताव कर सकती है। जगन का यह भी कहना था कि तबीयत बिगड़ने के बावजूद भी पुलिस ने रोजा को दवाखाना मुंतकिल करने की कोशिश नहीं की। ओवैसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स ने तरक्की की सिमत एक और कदम आगे बढ़ाते हुए 100 करोड़ रुपए की लागत से सुल्तान सलाउद्दीन ओवैसी कैंसर रिसर्च सेंटर का संगे बुनियाद रखा। कायदे मजलिस व मैनेजिंग डायरेक्टर अकबरुद्दीन ओवैसी के हाथों ओवैसी स्पोर्ट्स सेंटर का भी संगे बुनियाद रखा गया। ओवैसी हॉस्पिटल में 10 करोड़ रुपये से जायद के जदीद आलात और वार्ड्स का भी इफ्तिताह अमल में आया। इस मौके पर अकबर निजामुद्दीन हुसैनी साबरी, अब्दुल मुनीम हाजी सेठ और रुकने असेंबली सैयद अहमद पाशा कादरी भी मौजूद थे। न सिर्फ शहर हैदराबाद बल्कि मुल्क भर में वाजबी कीमत पर हर तरह के इलाज के लिए अपनी पहचान बना चुके ओवैसी हॉस्पिटल के वसीओ अरीज अहाते में 100 करोड़ रुपए की लागत से तामीर किए जाने वाले सुल्तान सलाउद्दीन ओवैसी हॉस्पिटल कैंसर एंड रिसर्च सेंटर का संग बुनियाद रखा गया। शहर के अवाम को इस रिसर्च सेंटर का अरसे से इंतजार था। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की सरपरस्ती में कायदे मजलिस व मैनेजिंग डायरेक्टर दक्कन मेडिकल कॉलेज और ओवैसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स अकबरुद्दीन ओवैसी ने रिसर्च सेंटर के अलावा 5 करोड़ रुपए के मसारिफ से ओवैसी स्पोर्ट्स सेंटर, 10 करोड़ रुपए की लागत के असरी आलात और वार्ड्स का भी ओवैसी हॉस्पिटल में 1 करोड़ रुपए के मसारिफ से डायलिसिस के लिए 10 इंतहाई एडवांस मशीनें दस्तयाब रहेंगी। डायलिसिस के लिए 550 रुपए फीस मुकर्रर की गई है। दिमाग और रीढ़ की हड्डी के अलावा न्यूरो से मुताल्लिक तमाम ऑपरेशंस के लिए तैयार किए गए ऑपरेशन थिएटर पर भी 3 करोड़ 20 लाख रुपए की लागत आई है। एप्थेल्मोलॉजी आंखों के तमाम पेचीदा अमराज की असली मशीन
اور وارڈز کو 1 کروڑ روپے کے مصارف سے تیار کیا گیا ہے۔ نومولود اور کم عمر بچوں کے انتہائی نگہداشت کے لیے NICU اور PICU وارڈز کے قیام پر 3 کروڑ روپے کے مصارف آئے ہیں۔ یورولوجی شعبے میں ریڈیشن کے ذریعے گردے کی پتھری نکالنے والی عصری مشین پر 2 کروڑ روپے خرچ کیے گئے ہیں۔ اویسی ہاسپٹل میں واجبی قیمت پر مریضوں کو ممکنہ سہولتیں اور معیاری علاج کی فراہمی کے لیے اکبر اویسی کی جدوجہد مسلسل جاری ہے۔ نہ صرف حیدرآباد بلکہ بیرونی ریاستوں سے بھی سینکڑوں افراد اویسی ہاسپٹل کو علاج کے لیے رجوع ہو کر مطمئن ہو چکے ہیں۔ اویسی ہاسپٹل میں سٹن بوسٹر 4D ایکو مشینیں بھی دستیاب ہیں۔ قلب کے معائنے کے لیے 4D ایکو مشین انتہائی عصری مشین کہلائی جاتی ہے۔ اس کے معائنے کے لیے صرف 900 روپے فیس مقرر کی گئی ہے۔ واضح رہے کہ جمعے کو بھی اویسی ہاسپٹل میں کیتھ لیب مشین، وینٹیلیٹرز، کرٹیکل کیئر یونٹ، گیسٹرولوجی، لیور انٹینسیو کیئر یونٹ، پلمونالوجی ریسپیریٹری انٹینسیو کیئر یونٹ ود آئسولیشن وارڈز، TB وارڈز، نیورولوجی کے لیے نیورو انٹینسیو کیئر یونٹ اور ہیمیو ڈائلسس یونٹ کا افتتاح عمل میں آ چکا ہے۔ اکبر اویسی نے ہفتے کو دکن میڈیکل کالج کا بھی تفصیلی دورہ کیا۔ انہوں نے کانفرنس ہال اور لڑکیوں کے لیے علیحدہ امتحان ہال کا بھی معائنہ کیا۔ بریک کے بعد آپ کا استقبال ہے، بڑھتے ہیں مزید خبروں کی جانب۔ سالار ملت تعلیمی ٹرسٹ کی جانب سے چندرین گٹا کے پرائمری اسکول کے طلباء میں تعلیمی امداد کا سلسلہ جاری ہے۔ قائد مجلس اکبر الدین اویسی کے ہاتھوں بنڈلا گڑا، بارکس اور بابا نگر کے 3000 سے زائد طلباء میں مجلس کی تعلیمی امداد تقسیم کی گئی۔ واضح ہے کہ سالار ملت تعلیمی ٹرسٹ سرکاری اسکولوں کے پرائمری شعبے کے طلباء میں بیگز، کاپیاں، کتابیں اور اسٹیشنری تقسیم کرتی ہیں، جو قائد مجلس اکبر الدین اویسی کے تعلیمی انقلاب کے عزم و ارادے کے سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ مہدی پٹنم کے علاقے میں فٹ پاتھ پر کاروبار کرنے والوں کے خلاف ٹریفک پولیس نے کارروائی کر کے ان کے کاروبار کو درہم برہم کر دیا ہے، جس کی وجہ سے میوہ فروش کی بنڈیوں اور سائیکلوں پر رکھے ہوئے میوے سڑک پر بکھر گئے۔ متاثرہ تاجروں نے اس کے احتجاج کرتے ہوئے پولیس میں ظلم بند کرنے کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ بعد ازاں متاثرین نے دارالسلام پہنچ کر قائد مجلس اکبر الدین اویسی سے ملاقات کی اور انہیں پولیس ہراسانی کی تفصیلات سے واقف کروایا۔ اکبر اویسی نے فوری متعلقہ رکن اسمبلی جعفر حسین معراج کو تاجرین کے مسئلے کی یکسوئی کے لیے حکام سے بات کرنے کی ہدایت دی۔ عظیم تر حیدرآباد کانگریس کے صدر ناگیندر نے کہا کہ کانگریس مجلسی امیدواروں کو ناکام بنانے کے لیے مضبوط امیدواروں کو میدان میں اتارے گی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ناگیندر نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ پارٹی امیدواروں کو کامیاب بنانے کے لیے ممکنہ کوشش کی جائے گی۔ یہ پوچھے جانے پر سٹی کانگریس اور تلنگانہ کانگریس میں کیوں تال میل نہیں ہے، اس پر ناگیندر واضح جواب نہیں دے سکے۔ واضح ہے کہ گزشتہ میعاد میں کانگریس نے مجلس کی تائید کی بدولت پہلے 2 سال میئر کا عہدہ حاصل کیا تھا۔ جہاں جہاں ہمارے بھائی جیتنے والے ہیں ان کو ضرور ٹکٹ دیں گے اور ان کو جو ایسا لڑائیں گے، جنگ میں جیسا وار میں لوگ لڑتے ویسا لڑائیں گے۔ رنگا ریڈی اور حیدرآباد کے درمیان برابر کوارڈینیشن نہیں ہے، اس کے اوپر کیا کہیں گے؟ پورا کوارڈینیشن ہے بول کے ہم بات کر رہے ہیں۔ کوارڈینیشن نہیں ہے تو آپ سے بات بھی نہیں کرتے۔ کوارڈینیشن نہیں ہے، جواب کلیئر نہیں دے رہے ہیں ناگیندر صاحب، برابر نہیں ہے، اس کا کلیئرٹی نہیں دے رہے ہیں۔
رکن قانون ساز کونسل سلیم قریشی کو قریشی برادری کا صدر منتخب کیا گیا ہے۔ واضح ہے کہ قریشی برادری نے پہلی مرتبہ بیلٹ پیپر کے ذریعے اپنی رائے کا استعمال کیا ہے۔ مختلف گوشوں سے سلیم قریشی کو مبارکباد دی جا رہی ہے۔ رکن پارلیمنٹ کویتا نے کہا ہے کہ تلنگانہ حکومت NHRM کے تحت کام کرنے والی خاتون ملازمین کے مسائل کی یکسوئی کے لیے مؤثر نمائندگی کر رہی ہیں۔ 5ویں اجلاس میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے خطاب کرتے ہوئے کویتا نے کہا کہ تلنگانہ تحریک میں خاتون ملازمین اور طلباء نے جو رول ادا کیا ہے وہ قابل ستائش ہے۔ انہوں نے بتایا کہ جس مقصد کے لیے تلنگانہ حاصل کیا گیا اسے KCR پورا کریں گے۔ مجلس اتحاد المسلمین کے 2 روزہ جشن رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم میں شرکت کرنے والے بیرونی مندوبین و رہنماؤں اور مجلسی ذمہ داروں و محبان مجلس کے قیام و تعام کے انتظامات کے سلسلے میں رکن اسمبلی چار مینار سید احمد پاشا قادری نے مینار گارڈن فنکشن ہال کا دورہ کیا۔ خواجہ معین الدین اقبال ملتانی، مجلسی ذمہ داروں تلاوت جعفری، محسن بلالہ، اطہر فاروقی اور محمود قادری کے علاوہ محکمہ جات، بلدی، برقی و آبرسانی کے عہدیداروں کے ساتھ بھی موجود تھے۔ رکن اسمبلی نے بتایا کہ مہاراشٹر، اتر پردیش، بہار، بنگال، دلی اور دیگر ریاستوں سے کافی تعداد میں محبان مجلس کی شرکت متوقع ہے۔ ان کے قیام و تعام کے لیے مینار گارڈن میں انتظامات کیے جا رہے ہیں اور اس سلسلے میں یہ دورہ کیا گیا ہے۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی دارالسلام میں 11-12 ربیع الاول شریف کو 23-24 دسمبر کو جلسہ رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کلی نعتیہ مشاعرہ زیر نگرانی محترم نقیب ملت الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب صدر مجلس رکن پارلیمنٹ منعقد ہوتا ہے۔ اس سال بھی جلسے کے وسیع ترین انتظامات کا سلسلہ جاری ہے۔ اس جلسے میں اور مشاعرے میں اضلاع کے محبان مجلس کثیر تعداد میں شرکت کرتے ہیں اور اس سال توقع ہے کہ ہر سال سے زیادہ آئیں گے، کیونکہ ریاست تلنگانہ و آندھرا کے صدور معتمدین کے علاوہ کرناٹک کے بھی آتے ہیں۔ اس سال اتر پردیش سے، بہار سے، دلی سے، کلکتے سے، دیگر مقامات سے بھی محبان مجلس کی شرکت کی توقع ہے۔ ان کے 2 روز تک قیام تام کا انتظام مینار گارڈن نئے پل پہ رہے گا قدیم اسٹیٹ ٹاکیز میں۔ اس سال بھی یہاں پر انتظامات ہیں۔ وہاں کے انتظامات کو کرنے کے لیے آج بلدی، برقی، آبرسانی کے عہدیداروں کے ساتھ یہاں پر دورہ کیا گیا۔ تنظیم کی طرف سے چلائی جانے والی مہم کے تحت ACB ڈائریکٹر AK خان نے NBT نگر بنجارہ ہلز کے سرکاری اسکول میں بچوں سے ملاقات کی۔ اس موقع پر AK خان نے کہا کہ اس تنظیم کا مقصد بچوں میں تعلیم سے متعلق دلچسپی پیدا کرنا اور ان میں شعور بیدار کرنا ہے۔ AK خان نے بتایا کہ یہ تنظیم ذہین اور باصلاحیت بچوں کی نشاندہی کرتے ہوئے ان کی رہنمائی میں تعاون کر رہی ہے۔ شان رسالت میں گستاخی کے مرتکب ہندو مہاسبھا کے لیڈر کملیش تیواری کے خلاف چار مینار کے فروٹ تاجرین نے چار مینار کے دامن میں احتجاج کیا۔ تاجرین نے کملیش تیواری کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کرتے ہوئے نعرے بازی کی اور اس کا علامتی پتلا بھی نظر آتش کیا۔ فروٹ تاجرین نے کہا کہ شان رسالت میں گستاخی کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ ویسٹ زون پولیس نے کلسم پورہ کے علاقے میں جمعے اور ہفتے کی درمیانی شب تلاشی مہم انجام دی۔ DCP وینکٹیشور راؤ کی قیادت میں انجام دی گئی تلاشی مہم میں 150 ملازمین نے حصہ لیا۔ پولیس نے 60 افراد بشمول 13 راؤڈی شیٹرز کو اس تلاشی مہم کے دوران تحویل میں لے لیا۔ درکار دستاویزات نہ ہونے پر 60 بائکس بھی ضبط کی گئی ہیں۔ آبکاری پولیس نے دھولپیٹ کے علاقے چونے کی بھٹی میں گانجے کا کاروبار کرنے والے ایک شخص کو گرفتار کیا ہے۔ مہندر سنگھ نامی یہ سرغنہ BJP کے رکن اسمبلی کا قریبی رشتہ دار بتایا گیا ہے۔ آبکاری پولیس نے مہندر سنگھ کے قبضے سے 48 کلو گانجا جس کی مالیت 1 لاکھ روپے کے قریب بتائی گئی ہے ضبط کر لیا ہے۔ ویسٹ زون پولیس نے کاؤنسلنگ کرتے ہوئے 34 راؤڈی شیٹرز کی راؤڈی شیٹ بند کر دی ہے۔ ACP آصف نگر کے دفتر میں کاؤنسلنگ کرتے ہوئے 15 راؤڈی شیٹرز اور 22 مشتبہ راؤڈی شیٹرز کو راحت دی گئی ہے۔ اس موقع پر DCP ویسٹ زون وینکٹیشور راؤ اور ACP آصف نگر غوث محی الدین نے راؤڈی شیٹرز کو مشورہ دیا کہ وہ غیر سماجی سرگرمیوں سے دور رہتے ہوئے عام شہری کی طرح زندگی بسر کریں۔
साउथ जोन पुलिस ने किशन बाग, शरीफ नगर, बहादुरपुरा के इलाके में गैर कानूनी तरीके से नूडल्स तैयार करने वाले कारखाने को बेनकाब किया है। पुलिस ने बताया कि मुराद एसपी नूडल्स और ईगल नूडल्स के नाम पर गैर कानूनी तरीके से कारखाना चला रहा था। मुसद्दका इत्तला मिलने पर पुलिस ने कारखाने पर धावा करते हुए मुराद को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने 700 किलो नूडल्स के पैकेट, मैदे के 300 बैग्स, 20 गैस सिलेंडर्स भी जब्त कर लिए हैं। एक और कार्रवाई करते हुए साउथ जोन टास्क फोर्स ने राशन पर सरबराह किए जाने वाले केरोसिन तेल की गैर कानूनी जखीरा अंदोजी के सिलसिले में एक शख्स को गिरफ्तार किया। पुलिस ने बताया कि फलकनुमा का साकिन मोहम्मद मोइनुद्दीन कम कीमत पर केरोसिन खरीद कर उसे जायद कीमत पर फरोख्त किया करता था। पुलिस ने मोइनुद्दीन के कब्जे से केरोसिन तेल के 53 डब्बे, जो 1645 लीटर के बताए गए हैं, जब्त कर लिया है। इस सिलसिले में पुलिस को कामाटीपुरा के मोहम्मद यूनुस की तलाश है, जो मफरूर बताया गया है। और आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। फौज को असरी बनाने के लिए मौसर इक़दामात नागज़ीर, मिलिट्री इंजीनियरिंग कॉलेज के कॉन्वोकेशन से सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी का खिताब। नए तालीमी साल से सरकारी और अकामती स्कूल्स में असतिज़ा की जायदादों पर तकर्रुरात किए जाएंगे, वज़ीर तालीम का ऐलान। ₹100 करोड़ की लागत से ओवैसी कैंसर रिसर्च सेंटर का संगी बुनियाद, अकबरुद्दीन ओवैसी का हॉस्पिटल का दौरा, मुख्तलिफ वार्ड्स का मुआयना। आंध्र प्रदेश असेंबली में तीसरे दिन भी हंगामा आराई जारी, गिरफ्तारी के दौरान रुकने असेंबली रोजा बेहोश, ड्रामाई मनाजिर। धूलपेट चूने की भट्टी के पास गांजे का कारोबार करने वाला बीजेपी रुकने असेंबली का रिश्तेदार गिरफ्तार। और राशन के केरोसिन तेल के जखीरा अंदोजी में मुलविस शख्स गिरफ्तार, गैर कानूनी नूडल्स तैयार करने वाला पुलिस की गिरफ्त में। और इसी के साथ ही 4TV खबरनामा इख्तिताम को पहुंचा। सैयद अनवारुल्लाह गौरी को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।